अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? सब ठीक ठाक हैं? आपको पता है ना कि आज हमारा इस्लामियात का 3 क्लास का थर्ड लेक्चर है, तीसरा लेक्चर है। और आज हमने कौन सा सबक पढ़ना है? कुरान मजीद। और उससे पहले जो हमने सबक नंबर 2 पढ़ा था क़यामत, उसका होमवर्क आपने किया होगा। सबने कर लिया होमवर्क? सवालों के जवाब कॉपी पर लिखने थे और किताब पर ये जुमले मिलाने थे। बस छोटी सी मशक थी जो आपने किताब पर करनी थी और ये वाला आपने कॉपी पर काम करना था, सवालात के जवाबात। और इसके अलावा हिफ्ज़ कुरान में आपको बताया गया है अल्हम्दु शरीफ, सूरतुल फातिहा, ये आपने याद करनी है। आपको पता है कि नमाज आपके ऊपर फ़र्ज़ है, तो नमाज में ये पहली सूरत है जो हमने पढ़नी होती है ताऊज़ के बाद, ताऊज़, तस्मिया और सना के बाद सूरतुल फातिहा। और खाना खाने से पहले की दुआ, दरमियान की दुआ और बाद की दुआ जो है वो आपने याद करनी है। और आप अपने कारी साहब से कहें कि वो आपको याद करवाएं। ये तो आपकी मामा भी आपको याद करवा सकती हैं। बहुत छोटी छोटी सी दुआएं हैं और इसको आप अगर डेली रूटीन में पढ़ें तो आपको मुश्किल नहीं होगी और आपको आदत भी हो जाएगी ये पढ़ने की। और इसके बगैर तो खाना खाना भी नहीं चाहिए। कोई भी काम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े बगैर शुरू नहीं करना चाहिए। स्पेशली खाना, जब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं तो शैतान जो है वो भाग जाता है। पता है आपको इस बात का? तो ये बातें आप शुरू से सुन रहे हैं। तो आज हम अपना जो है वो कुरान मजीद का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आपने अपनी अटेंडेंस लगवा ली है। पता है ना आपको कि अटेंडेंस जो है वो आपकी कंपल्सरी है। अपने नेम के साथ चेक बॉक्स में अपनी अटेंडेंस लगवाइए। और अगर कोई इशू हो, कोई आपको प्रॉब्लम हो, कोई समझ नहीं आ रही, तो आप उस पर मैसेज कर सकते हैं। और स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर, स्कूल के ब्रांच अकाउंट ऑफिस के नंबर पर और ब्रांच के नंबर पर भी आप कॉल करके बात कर सकते हैं जी। तो आज अपनी बुक ओपन कर लें आप, सफ़ा नंबर 16, कुरान मजीद। ये सब जो हैं हमने ये पढ़े हैं अरकान इस्लाम में। अरकान इस्लाम का आपको पता है ना, ये जो हमने ईमान की बुनियादी बातें पढ़ी थी, इसमें अल्लाह ताला की वहदानियत थी, अल्लाह ताला की किताबों पर ईमान, अल्लाह ताला के रसूलों पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, क़यामत के दिन पर ईमान। ये सारी चीज़ें जो हैं वो ईमान की बुनियादी बातें हैं। अब हमने इसमें से क़यामत का जो है वो लेसन वो भी पढ़ लिया है। डिटेल से आपको मैंने क़यामत का पढ़ाया। और आज हमारा जो टॉपिक है वो कुरान मजीद है, यानी कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब। तो इससे पहले जो अल्लाह ताला ने किताबें नाज़िल फरमाई हैं वो हैं 3 किताबें, तौरात, ज़बूर और इंजील। और आखिरी किताब जो है वो है कुरान मजीद। और आखिरी किताब नाज़िल करने के लिए आपने किसको चुना? अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना। और उसके लिए, उनके लिए जो कुरान मजीद जिस उम्मत के लिए आई वो कौन सी उम्मत है? वो उम्मत मुहम्मदिया है, यानी कि हम आखिरी उम्मत हैं। तो कुरान मजीद जो है वो कौन सी ज़ुबान में है? अरबी ज़ुबान में, ठीक है। और इसका मकसद क्या है कुरान मजीद का? जो कारी है अल्लाह ताला ने ये किताब, इसका मकसद ये है कि अल्लाह ताला का जो पैगाम है वो लोगों तक पहुँचाया जाए। और वो कौन पहुँचाएगा, किसकी जिम्मेदारी है? वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी थी। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कौन लाया? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, रूहुल अमीन भी कहा जाता है उनको। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कुरान पाक थोड़ी थोड़ी सूरतों में, थोड़ी थोड़ी आयात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाते रहे। और आपको पता है कि कुरान पाक एक ऐसी किताब है जिसको हिफ्ज़ भी किया जाता है। और उससे पहले जो किताबें हैं उनमें से कोई ऐसी किताब नहीं है कि जिसको हिफ्ज़ किया जा सके। वो पढ़ते थे पहले जो कौमें जिन पर वो नाज़िल हुई थी किताबें, वो पढ़ते थे और जब बंद करते थे तो वो भूल जाते थे, याद नहीं होता था वो। लेकिन अब कुरान मजीद ऐसी ज़ुबान है कि जिसको हिफ्ज़ किया जाता है, उसको 7 साल का बच्चा भी हिफ्ज़ कर लेता है और 70 साल का बूढ़ा भी। तो ये इसके लिए कितनी बहुत बड़ी बात है ये। और आपको पता है कि रमज़ान मुबारक का महीना आता है, उसमें मुसलमान तरावी पढ़ते हैं और एक महीने में डेली जो है वो मुसलमान उसको सुनते हैं। हालांकि सब मुसलमानों को उसका तर्जुमा नहीं आता, उसकी तफसीर नहीं आती, उनको नहीं पता कि इसके अंदर क्या है, लेकिन वो सुन रहे होते हैं, उनको सुकून आ रहा होता है और वो आराम से सुनते हैं और पूरा महीना सुनते हैं। अब ये बात है कि हम ये देखते हैं कि कुरान पाक को कैसे उतारा गया। कुरान पाक को थोड़ा थोड़ा करके, तंजील का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि थोड़ा थोड़ा करके उतारा गया। और
नज़ूल का मतलब होता है नाज़िल होना। और इस कुरान पाक में एक सूरत है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान पाक को शब कदर में नाज़िल किया। तो ये अल्लाह ताला ने सूरत उतारी थी जब, तो इसमें ये बताया गया है कि शब कदर कौन सी 27वीं रात को अल्लाह ताला ने कुरान पाक को नाज़िल फरमाया। और ये ऐसा हुआ कि कुरान पाक को लोहे महफूज से आसमानों तक एक ही बार उतार दिया गया, लेकिन जब वो ज़मीन पर उतारा गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो वो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा करके उतारा गया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुबारक में उतारा गया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर ये कुरान पाक को पहाड़ पर नाज़िल किया जाता तो वो रेज़ा रेज़ा हो जाता। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर को अल्लाह ताला ने इतनी ताकत बख्शी, उसके लिए अल्लाह ताला ने पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर को तैयार किया और फिर उस पर कुरान पाक को नाज़िल किया। और आपको पता है कि गारे हीरा में कुरान पाक नाज़िल हुआ, सबसे पहली जो सूरत थी वो आयत थी वो इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ थी कि पढ़, अपने रब का नाम लेकर पढ़ जिसने तुझे पढ़ना सिखाया। और सारा कुरान पाक जो है वो ज़मीन पर नाज़िल हुआ, सिर्फ 2 आयात सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने उनको आसमान पर बुला के शब मेराज को नाज़िल फरमाई, वो सूरह बकरा की 2 आयात हैं। उसके अलावा सारा कुरान पाक जो है वो ज़मीन पर ही नाज़िल किया गया। आलिशान जो है वो कलाम है और हिज्जतुल विदा के मौके पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि मैंने अल्लाह ताला का पैगाम जो है वो मुकम्मल तमाम इंसानियत तक पहुँचा दिया है। और आपको पता है कि एक फ़िक्रा है छोटा सा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये 89 टाइम्स कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू का क्या मतलब है? ए ईमान वालों। तो ईमान वालों से मुखातिब किया गया है बार बार। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक बात मैं आपको ये भी बता दूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ये ख़ुसूसियत हासिल थी कि वो कुरान पाक पढ़ना जानते थे। उसके अलावा जितने फरिश्ते हैं उनको कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, वो सिर्फ तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, उनकी तस्बीह बयान करते हैं। और जो कोई इंसान कुरान पढ़ रहा होता है वो उसके पास आ जाते हैं और उसको गौर से सुनते हैं और उनको बहुत शौक़ है ये सुनने का। और वो जब इतने शौक़ से सुनते हैं कि जब इंसान कुरान पाक पढ़ रहा होता है तो अपना मुँह उसके मुँह के पास कर लेते हैं जो कि कुरान पाक पढ़ रहा होता है। सुभान अल्लाह। जी जी बेटा, आवाज दोबारा बोलिए, क्या पूछ रहे हैं आप? ओके, कुरान मजीद को जो है वो आपको पढ़ने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ कि हम कहते हैं ना कि हमारे पास टाइम नहीं होता या हम किस टाइम पढ़ा करें। वैसे तो अब आप छोटे हैं, आपको कारी साहब पढ़ाने आते हैं, जब आपका टाइम फिक्स हो जाएगा, अगर 5 o'clock आते हैं या फिर 6 o'clock आते हैं तो आप उस वक्त फ्री हो जाते हैं और जल्दी से कुरान पाक उठाकर उनका इंतज़ार करते हैं, या फिर जब वो आ जाते हैं तो आप जल्दी से उनके पास चले जाते हैं। तो अगर जब जो बच्चे पढ़ चुके होते हैं या जो आपके बड़े वालिदैन जो कुरान पाक उन्होंने पढ़ा हुआ है तो वो अपना 10 to 15 मिनट्स का टाइम डेली आराम से निकाल सकते हैं। वो एक पेज पढ़ें, एक पेज फिक्स कर लें कि हमने पढ़ना ही पढ़ना है, एक पेज फिक्स करें, उसको भी रोज़ पढ़ें तर्जुमे के साथ, 3-4 दिन उस पर लगाएं, फिर अगला सफ़ा पढ़ें, उसको तर्जुमे के साथ 3-4 दिन पढ़ें, फिर अगला सफ़ा, इस तरह करके फिर जब वो कुछ दिन इस तरह पढ़ेंगे तो फिर उसके बाद दोबारा से रिवीजन करें 3-4 पेजेस की, तो उस वक्त वो अपने आप में ज़रूर तब्दीली महसूस करेंगे, अपने आप में चेंजेस उनके अंदर आएंगी और उनको आदत भी हो जाएगी। आप भी इसी तरह से करें। आप तो ज़रूर पढ़ते होंगे, जाहिर है अभी आप इस प्रोसीजर में है कि आप कुरान पाक पढ़े होंगे, आप में से कुछ बच्चों ने शायद पढ़ भी लिया हो, लेकिन पढ़ने के बाद उसको आपने छोड़ना नहीं है, उसको पढ़ते रहना है, उसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। तो आपको पता है कि कुरान पाक में जो है आयतुल कुर्सी भी है सूरह बकरा में, और आयतुल कुर्सी तो हम सब बच्चों को भी कहते हैं, खुद भी रात को पढ़ के सोचते हैं ये जो है वो हिफाजत करती है हमारी आयतुल कुर्सी, और फरिश्ते इसकी वजह से हमारी हिफाजत के लिए मामूर कर दिए जाते हैं। चारों कुल जो है, चारों कुल कहते हैं सूरत काफिरून,
سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ الناس، یہ چاروں اگر ہم پڑھ کے اپنے اوپر نثار کرتے ہیں، پھونک مار لیں تو بھی فرشتے ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سورۃ کہف ہے، سورۃ جمعہ ہے، یہ ہم جمعے والے دن پڑھتے ہیں اور اس سے ایک جمعے سے لے کے دوسرے جمعے تک جو ہیں فرشتے ہمارے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ فجر کے بعد سورہ یاسین جو کہ قرآن پاک کا دل ہے، سورہ یاسین پڑھنے کی بہت فضیلت ہے اور اس کے بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ظہر، نماز ظہر کے بعد سورۃ فتح پڑھتے ہیں، نماز عصر کے بعد سورۃ نبا پڑھتے ہیں، نماز مغرب کے بعد سورۃ الواقعہ پڑھتے ہیں جو رزق کی کشادگی کے لیے ہے، اور عشاء کے ٹائم سورۃ ملک پڑھی جاتی ہے جو کہ قبر کے عذاب سے بچاتی ہے۔ دیکھیں ذرا ترتیب دیکھیں آپ کی سورۃ ملک آخر میں اتنی رکھی گئی ہے کہ ہم نے اس کے بعد سو جانا ہوتا ہے، تو اس سے پہلے ہم اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ کر سوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ اسی طرح سے اور بہت ساری صورتیں ہیں، سورۃ الکوثر ہے جو سب سے چھوٹی صورت ہے قرآن پاک کی۔ اگر ہم کسی ندی کے اوپر سے گزر رہے ہیں، کسی دریا کے پاس سے گزر رہے ہیں، ٹریول کر رہے ہیں، تو ہمیں پانی اوپر سے گزرتے ہوئے سورۃ الکوثر ضرور پڑھنی چاہیے۔ اس کے بعد جو سب سے پہلی صورت ہے قرآن پاک کی وہ ہے سورۃ الفاتحہ، جو کہ اب آپ کے حصے قرآن میں بھی ہے، جو آپ نے یاد کرنی ہے۔ یہ نماز میں مست ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ تو سورۃ الفاتحہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہم اس میں شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، تو اور اس کو پڑھنے سے بہت ساری بیماریوں سے ہمیں شفا بھی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ انا انزلنا جو کہ زیادہ تر رمضان المبارک میں ہم پڑھتے ہیں، ویسے تو یہ ہم پڑھ سکتے ہیں لیکن ہم زیادہ تر جو ہم نے بنایا ہوا ہے اس کو کہ ہم رمضان میں ہی پڑھتے ہیں کیونکہ اس وقت شب قدر جو ہیں وہ ہوتی ہیں آخری راتوں میں۔ اس کے بعد الم نشرح لک صدرک کا ایک صورت ہے، ہم وہ پڑھتے ہیں تو اس سے ہمارا جو سینہ ہے وہ کھل جاتا ہے، ہمارا جو ہمیں زیادہ سے زیادہ وہ ہم نالج اس کی مدد سے حاصل کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ۔ تو یہ اتنی ساری صورتیں ہیں، اور جو چھوٹی چھوٹی آخری صورتیں ہیں وہ قرآن نماز کے بعد بھی پڑھی جاتی ہیں اور وہ آپ کو زبانی بھی یاد ہونی چاہیے۔ تو 30واں سپارہ ہے وہ تو سارا ہی آپ کو زبانی یاد ہونا چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ قرآن مجید میں زندگی گزارنے کے اصول بتائے گئے ہیں، اس میں جو قرآن مجید ہے وہ تمام قرآن مجید اسوہ حسنہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے تھے، جو کرتے تھے، وہ قرآن کا عملی نمونہ ہے۔ دنیا میں بہترین زندگی گزارنے اور موت کے بعد کا تمام حال بھی قرآن مجید میں موجود ہے، اور جو زمانے گزر گئے، جو نبی آئے، ان کا بھی مختلف نبیوں کا احوال بھی، مختلف زمانوں کا احوال بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد قرآن مجید کو ایک مکمل کتاب کی شکل جو ہے وہ دی گئی، اور حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں یہ کام مکمل کر دیا گیا۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو بہت اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا، اس کی گرنتھ خوانی کریں گے۔ اور اس کے بعد یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ شروع میں جب سیاہی قلم وغیرہ نہیں ہوتا تھا تو قرآن پاک کھجور کے درخت کی چھال، ان کی ہڈیوں اور چمڑے کے ٹکڑوں پر لکھا گیا۔ سیاہی تو ہوتی تھی لیکن کاغذ نہیں ہوتا تھا، اس لیے کھجور کے درخت کی چھال، ان کی ہڈیوں اور چمڑے کے ٹکڑوں پر لکھا گیا۔ اور قرآن پاک جو ہے وہ جو موجودہ شکل ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو باقی ہماری جو آسمانی کتابیں ہیں وہ ویسی نہیں ہیں آج جیسی وہ نازل ہوئی تھی، اس میں کوئی نہ کوئی تبدیلی آ گئی، لیکن قرآن مجید واحد کتاب ہے جس میں آج تک کوئی تبدیلی نہیں آئی، اور یہ جو ہے یہ سخت محنت کا نتیجہ ہے۔ آج قرآن پاک کا 112 زبانوں میں ترجمہ بھی موجود ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جو ہے وہ قرآن پاک کی مختلف آیات کو دوسرے ملکوں کے بادشاہ کو ان کی زبان میں ترجمہ کروا کر بھیجا کرتے تھے تاکہ ان کو بات سمجھ میں آ جائے۔ جی قرآن مجید آپ اپنا ہیڈ فون صحیح کر لیں۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے تو اس کو سوچے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ قرآن پاک میں سب جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، جو ہمارے نبی نے فرمایا ہے، جو قیامت آئے گی، جو پچھلا زمانہ گزر گیا، اس میں سارا کچھ موجود ہے۔ ہمیں قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ اور آپ کو بیٹا اگر آپ لوگوں کے پاس ہیڈ فون نہیں ہے تو آپ ہیڈ فون لے لیجئے، کیونکہ اسی کی مدد سے آپ کو جو ہے آواز کلیئر آئے گی۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ قرآن پاک پڑھتے ہوئے سب سے پہلے کیا ضروری ہے؟ وضو کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ کو وضو کرنا ابھی بھی نہیں آتا تو آپ سیکھ لیں، آپ بڑوں کو دیکھا کریں، اپنے ماما کو دیکھا کریں، بابا کو دیکھا کریں،
آ گیا ہوگا. اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے جو کپڑے ہیں, ہمارا ڈریس ہے وہ کلین ہے, وہ پاک صاف ہے, کیونکہ جب ڈریس پاک صاف نہیں ہوتا تو ہم وضو بھی نہیں کر سکتے. پہلے خود کو دیکھیں کہ آپ پاک صاف ہیں, پھر آپ وضو کریں اور پھر اس کے بعد آپ تلاوت کر سکتے ہیں قرآن پاک کی. اور جہاں پر آپ بیٹھ کر تلاوت کریں گے وہ جگہ بھی آپ کی پاک صاف ہونی چاہیے, اور بہتر ہے کہ آپ کا جو فیس ہے وہ قبلہ کی طرف ہو. جس طرف آپ نماز پڑھتے ہیں اسی طرف آپ بیٹھ کر قرآن پاک پڑھیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا. اور قرآن پاک کو تیز تیز نہیں پڑھنا آپ نے, سکون سے, آرام سے, کوئی جلدی نہیں ہوتی. آپ ذرا یہ دیکھا کریں کہ آپ کے 24 آورس ہوتے ہیں آپ کے پاس, 1 ڈے اینڈ 1 نائٹ کے ملا کر, تو اس میں سے آپ کتنا ٹائم جو ہے وہ عبادت کے لیے استعمال کرتے ہیں, کتنا ٹائم یوز کرتے ہیں. تو جو بھی ٹائم آپ اپنے اس قرآن پاک پڑھنے کے لیے فکس کریں, آپ وہ ٹائم پورا کریں, اسے آرام آرام سے کریں. باقی کام تو ہوتے رہتے ہیں, تو یہ اس کام کا زیادہ ثواب ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اتنے فرشتے جو ہیں وہ آپ کی تلاوت کو سن رہے ہوتے ہیں, اور اس کا جو اجر ہے وہ پہنچا رہے ہوتے ہیں آپ کے وہ آپ کے داہنے جو نامہ اعمال ہے اس میں لکھ رہے ہوتے ہیں اس کا اجر. تو آپ نے بہت زیادہ تیز آواز میں نہیں پڑھنا, بہت تیزی سے نہیں پڑھنا, آرام سے پڑھنا ہے, تو اس کا ثواب آپ کو زیادہ جو ہے وہ ملے گا. اور جو لوگ تلاوت اگر آپ اونچی آواز میں پڑھتے ہیں نا, اگر آپ کے پاس کچھ بیٹھے ہیں, کوئی آپ کے بڑے کوئی بیٹھے ہیں تو وہ آپ کو نہیں سنتے, تو پھر یہ وہ گناہ گار ہوتے ہیں. اس لیے اتنی آواز رکھیں کہ بس جو آپ کو سمجھ میں آ رہی ہو. ٹھیک ہے, اب آپ کو سمجھ آ گئی. اگر آپ نے کوئی کوشچن پوچھنا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اگلا صفحہ اوپن کریں, صفحہ نمبر 18. اس میں کوئز مقابلہ ہے. یہ سب سے پہلا کوشچن ہے, اس میں قرآن میں بسم اللہ کتنی بار آئی ہے. تو اس میں سے ہم نے یہ جو ہے جوابات بھی دیے گئے ہیں, اس میں سے آپ نے ڈھونڈنے ہیں کہ کتنی بار آئی ہے. تو 113 بار آئی ہے بسم اللہ. 114 صورتیں ہیں نا, تو صرف ایک صورت ہے جس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے وہ صورت شروع نہیں ہوتی, وہ ہے سورۃ التوبہ. تو باقی 114 صورتیں ہیں اور 113 بسم اللہ کے ساتھ ہیں. نمبر 2, قرآن میں کل کتنی صورتیں ہیں؟ کل ہیں 114 صورتیں, 114. اور پھر نمبر 3 ہے, پینے کی چیزوں میں قرآن میں سب سے اچھی چیز کس کو کہا گیا ہے؟ دودھ کو, لابنن. عربی میں دودھ کو لابنن کہتے ہیں. بہترین مہینہ قرآن مجید کس مہینے کو, قرآن مجید میں کس مہینے کو کہا گیا ہے؟ رمضان المبارک کو, جس میں ہم روزے رکھتے ہیں. نمبر 5, قرآن کا دل کس سورت کو کہا گیا ہے؟ سورۃ الیاسین. سورۃ یاسین کو قرآن کا دل کہا گیا ہے. اس کے بعد سوالات کے جوابات جو کہ آپ کاپی پر لکھیں گے. نمبر 1 ہے, قرآن مجید کو ایک مکمل کتاب کی شکل کب دی گئی؟ یہ آپ کے اس میں بلند خوانی میں موجود ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد قرآن پاک کو ایک مکمل کتاب کی شکل دی گئی. سوال نمبر 2, ابتدا میں قرآن آیات کن چیزوں پر لکھی گئی؟ اس کا جواب بھی آپ کی کتاب میں موجود ہے, درخت کی چھال, اونٹ کی ہڈیوں اور چمڑے کے ٹکڑوں پر. سوال نمبر 3, کلام پاک کرتے وقت ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ یہ بھی آپ کی کتاب میں موجود ہے. ہمارا لباس اور جسم پاک صاف ہونا چاہیے, اور جگہ بھی ہماری پاک صاف ہونی چاہیے. اس کے علاوہ تلاوت ٹھہر کر اطمینان سے کرنی چاہیے. اس کے نوٹس بھی آپ کو واٹس ایپ ہو جائیں گے, اور آپ وہاں سے دیکھ کر بھی رائٹ کر سکتے ہیں, اور بک میں بھی آپ کے جواب موجود ہیں. یہ کام آپ نے کاپی پر کرنا ہے. آخری جو مشق کا سوال ہے, سوال نمبر 2, وہ کالم الف کو کالم ب کے درست حصوں سے جوڑیے. یہ بورڈ پر آپ کو میں کرواتی ہوں. سب سے پہلے ہے نمبر 1, پینے کی سب سے اچھی چیز قرآن میں کون سی ہے؟ تو پینے کی سب سے اچھی چیز کون سی ہے؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا بھی ہے, دودھ. جی شاباش, دودھ. اس کو آپ نے کالم الف کو کالم ب کے آخری پورشن سے ملا دینا ہے. نمبر 2, راتوں میں سب سے اچھی رات کون سی ہے؟ اس میں ایک ہی رات کا ذکر ہے, وہ ہے شب قدر. کالم نمبر 2 کو
कॉलम बे के नंबर 3 से मिला देना है। उसके बाद है सूरत जो बिस्मिल्लाह से शुरू नहीं की गई, वो कौन सी सूरत है? सूरत कौसर या सूरत तौबा? सूरत तौबा। नंबर 4 सबसे छोटी सूरत, वो आपको पता है सूरत कौसर, और वो आपको याद भी होनी चाहिए। और अभी मैंने आपको बताया कि जब हम पानी पर से गुजरते हैं तो सूरत कौसर जरूर पढ़नी चाहिए। नंबर 5 सबसे लंबी सूरत कौन सी है? सबसे लंबी सूरत है सूरतुल बाकरा। इसकी आखिरी 2 आयत जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शब मेराज में नाजिल हुई। आसमान पर अल्लाह ताला ने जब उनको बुलाया तो उनको 2 आयत का तोहफा दिया, सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत का तोहफा मिला। ये इस तरह से आपने किताब पर ये मैचिंग करनी है, नोट से देखकर भी कर सकते हैं, अभी भी कर सकते हैं। आपको सब समझ में आ गया होगा, अगर कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ भी सकते हैं। चलें जी, ठीक है। अब आपने ये आपका होमवर्क है, आपने सबक नंबर 3 कुरान मजीद की बुलंद ख़वानी करनी है, सवालात के जवाब कॉपी पर और मशक किताब पर हल करनी है और याद करनी है। ओके, अल्लाह हाफिज़। होमवर्क आप देखिए, आपको मैंने पहले भी बताया, सबक नंबर 3 कुरान मजीद की जो बुलंद ख़वानी है वो करनी है आपने। उसके बाद सवालात के जवाब कॉपी पर लिखने हैं, और मश्क नंबर 2 है वो किताब पर हल करनी है, और सवालात के जवाब याद भी करने हैं और लिखने भी हैं, और मश्क याद भी करनी है और हल भी करने हैं किताब पर। और आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, वहाँ से देखकर भी आप ये काम कर सकते हैं। और ये आपके पास ये होता है, वीक होता है ये काम करने के लिए। आपने ये काम अगले लेक्चर तक फिनिश कर लेना है, और साथ साथ अपना वर्क कंप्लीट किया करें, साथ साथ अपना याद भी किया करें और उसको राइट भी कर लिया करें। ओके, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और अपनी मामा पापा की जो है वो बात माननी है आपने, और उनका बहुत ख्याल रखना है, अपने बहन भाइयों का बहुत ख्याल रखना है। ओके, अल्लाह हाफिज़।